Hallelujah, praise the Lord. Very good morning and very warm welcome. सचमुच आज वार्म वेलकम ही हम आपको कह रहे हैं क्योंकि आज बहुत खूबसूरत धूप निकली हुई है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस अच्छे मौसम के लिए। बाइबल टीवी ग्लोबल ब्रेकफास्ट शो में आज हम सब मिलकर खुदा की हम करेंगे और आई एम सो डिलाइटेड, आई एम सो हैप्पी कि मेरे चर्च से लोग जो हैं वो हमें ज्वाइन करना शुरू हो गए हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो भी हमारे साथ फेसबुक पर भी हैं और जूम पर भी हैं। तो सबसे पहले मैं अपनी प्यारी बहन तस्नीम अख्तर को वेलकम करना चाहता हूँ। बाजी गुड मॉर्निंग, आप अपने आप को अनम्यूट कर लें और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं आपकी जिंदगी के लिए और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं अपने तमाम दीगर दोस्तों के लिए भी जो कि इस वक्त हमें ज्वाइन करने को हैं। और बाइबल टीवी ग्लोबल जो इस वक्त पूरी दुनिया में लोग इसको देख रहे हैं इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं, सोशल मीडिया के लिए भी और इस चैनल के लिए। बाजी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग पादी साहब। ठीक है आप जी? खुदा का शुक्र हो। बाजी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने ज्वाइन किया है और मैं उन तमाम बहनों भाइयों का भी जो कि इस वक्त हमारे साथ फेसबुक पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हम उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। तो आइए अजीजों आज के इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम की तिलावत करते हुए। ज़बूर 112 उसकी चंद आयात जो है वो खुदावन के पाक कलाम में से मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। साम 112। खुदावन की हम करो, मुबारक है वो आदमी जो खुदावन से डरता है और उसके हुक्मों में खूब मसरूर रहता है। उसकी नस्ल जमीन पर जोरावर होगी, रास्तबाजों की औलाद मुबारक होगी। मालो दौलत उसके घर में है और उसकी सदाकत अबद तक कायम है। रास्तबाजों के लिए तारीकी में नूर चमकता है, वो रहीम व करीम और सादिक है। रहमदिल और कर्ज देने वाला आदमी सादतमंद है। वो अपना कारोबार रास्ते से करेगा, उसे कभी जुम्बश ना होगी। सादिक की यादगार हमेशा रहेगी, वो बुरी खबर से ना डरेगा। खुदाउन पर तवक्कुल करने से उसका दिल कायम है। खुदाउन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदाउन की बरकत हो। आइए हम दुआ मांगे। खुदाउन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि हम तुझ पर तवक्कुल कर सकते हैं, तुझ पर भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि खुदाउन तू इस लायक है, क्योंकि तू इस काबिल है कि प्यार खुदाउन तू अपने लोगों को संभाल सके। तो उनका खालिक और मालिक है, तू कदूस और पाक है, तू लश्करों का खुदावन है, बहरो बर का खालिक और मालिक है। हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए तेरा शुक्र करते हैं। आई कदूस पाक खुदावन, आज इस सारे ब्रेकफास्ट शो को, इस प्रेयर ब्रेकफास्ट शो का खुदावन हम तेरे सामने लाते हैं। खुदावन अपनी बहन के लिए और उन तमाम अजीजों के लिए जो कि मुख्तलिफ माध्यम से हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। और आज के सारे प्रोग्राम को खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं, तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं और रात की मीठी नींद के लिए, आज के सूरज दिन के लिए, इस रोशनी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हुए अपने होंठों का फल तेरे सामने पेश करते हैं। बड़ी बरकत देना यस्सु के बाबरकत नाम में, आमीन। जी पहले तो आप ये बताइए कि आपको हमारा ये बाइबल टीवी का जो ब्रेकफास्ट शो है और जो दीगर प्रोग्राम जिनको हम कंडक्ट कर रहे हैं, खासतौर पर कल जो इबादत हुई बहुत ही बाबरकत इबादत थी एंड यू आर कंट्रीब्यूटिंग रेगुलरली इन दिस टीवी प्रोग्राम। आप उसमें आते हो और दुआ के जरिए से कलाम पाक के पढ़ने के वसीले से आप हमेशा इनकरेज करते हो। कैसा लगता है आपको? सबसे पहले तो मैं आपको, आपके सारे व्यूअर्स को, क्योंकि मैं आज मेरा ख्याल में ब्रेकफास्ट शो में पहली दफा आई हूँ। खुदा का शुक्र हो, उसका फजल, उसका रहम, उसका तरस है हम सब पे कि जिसने हमें ये मौके फराहम करता है। मैं आज के दिन के लिए और सबसे बढ़कर खुदावंद का और उसके बाद आपका शुक्रिया अदा करती हूँ जो आपने मुझे ये मौका दिया है। तो कल की मीटिंग और वैसे तो हमेशा ही हमेशा की तरह खुदावंद ने आपको ये तोड़ा दिया हुआ कि खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो बहुत बरकत मिली, कल की मीटिंग से बड़ी बरकत मिली है। तो
खुदावंद के फजल से जब भी कभी हम जो भी आपके लिए या खुदावंद के लिए कर सकते हैं, किसी वक्त भी जब आपको हमारी जरूरत पड़े तो हम आपके लिए हाजिर हैं। कि भाजी ये बड़ी मैं समझता कि टीम वर्क है और हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल दे रहे हैं। अभी हम बढ़ेंगे जी अपनी हेस्टन एशियन यूनाइटेड फार्म चर्च की क्वायर की तरफ, और मेरा दिल पसंद ज़बूर जो है वो क्वायर के साथ मिलकर हम गाएंगे। और आइए हम बढ़ते हैं जी हेस्टन यूनाइटेड फार्म चर्च की क्वायर की तरफ, और जनाब सुहेल दीन साहब इस क्वायर को लीड कर रहे हैं और बड़ी खूबसूरत बाबरकत क्वायर है। उम्मीद करता हूँ कि आप इस ज़बूर को सुनेंगे और बरकत पाएंगे। तो आइए खुदावन की हम करते हैं रब याली मेरे को। Hallelujah, praise the Lord. आमीन, खुदा उनका शुक्र हो। बड़े खूबसूरत ये ज़बूर, और मेरा तो जी चाह रहा था कि हालांकि मैं वहां पे भी साथ लीड कर रहा था, लेकिन प्रोग्राम में भी जी चाह रहा था कि साथ साथ गाया जाए। और आपने देखा कि रिया और हमारी बहन
बिना ढोल पर और ड्रम पर सिर्फ सबके साथ वो म्यूजिक में साथ दे रहे थे। ये वो लोग हैं जिनको हम साइलेंट सोल्जर कहते हैं, जो सामने नजर नहीं आते लेकिन पर्दे के पीछे ये बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। तो खुदा बरकत दे हमारी इस क्वायर को, बहुत ही बाबरकत ये ज़बूर। देखिए ज़बूर मीस जो है वो हालांकि खुद वो चरवाहा था दाऊद जो है, लेकिन वो इस बात पर घमंड नहीं करता और वो ये नहीं कहता कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ, बल्कि वो कहता है कि खुदावन मेरा चौपान है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं, वो हमारा अयाली है, वो हमारा चौपान है और वो हमें संभालता और बरकत देता है। तो आइए हम पाक कलाम की जाने बढ़ते हुए आज की पहली तिलावत जो है उसको हम खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका पहला बाब, उसकी 29 आयत से लेकर 36 आयत तक। गॉस्पेल ऑफ सेंट जॉन चैप्टर 1 वर्स 29 टू 36। और मैं दरख्वास्त करूंगा अपनी बहन तस्नीम से कि वो इस विरद को हमारे लिए तिलावत फरमाए। दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी तरफ आते देखकर कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ये वही है जिसकी बाबत मैंने कहा था कि एक शख्स मेरे बाद आता है जो मुझसे मुकद्दम ठहरा है, क्योंकि वो मुझसे पहले था और मैं तो उसे पहचानता ना था, मगर इसलिए पानी से बपतिस्मा देता हुआ आया कि वो इस्राएल पर जाहिर हो जाए। और यूहन्ना ने ये गवाही दी कि मैंने रूह को कबूतर की तरह आसमान से उतरते देखा है और वो उस पर ठहर गया। और मैं तो उसे पहचानता ना था, मगर जिसने मुझे पानी से बपतिस्मा देने को भेजा उसने मुझसे कहा कि जिस पर तू रूह को उतरते और ठहरते देखे वही रूह कुद्दस से बपतिस्मा देने वाला है। चुनाचा मैंने देखा और गवाही दी कि ये खुदा का बेटा है। दूसरे दिन फिर यूहन्ना और उसके शागिर्दों में से 2 शख्स आ खड़े हुए। उसने यीशु पर जो जा रहा था निगाह करके कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और उसके सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। अजीजों, आइए हम दुआ मांगें और आज के पाक कलाम के लिए खुदावंद की बरकत चाहें, खुदावंद का फजल चाहें, खुदावंद से दरख्वास्त करें खुदावंद हमारी मदद और रहनुमाई फरमाए। जो लोग फेसबुक पे हैं, मैंने लिंक जो है वो भेजा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप जूम पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ अपनी बहन वीनस अल्लाह रखा के लिए और भाई अरुण सिंह के लिए और सुहेल के दीगर तमाम जो व्यूअर्स हैं जो कि सोशल मीडिया पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। बहुत सारे, जो मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बहुत सारे ऐसे बहन भाई थे जो कि सुबह बड़ी देर से उठते थे, लेकिन जब से ब्रेकफास्ट शो शुरू हुआ है तो वो उनका टाइम टेबल जो है बदल गया है। तो खुदावंद जो है बहुत कुछ बदल देता है, तो बहुत सारे लोगों का टाइम टेबल बदल गया है। तो मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ आपकी जिंदगी के लिए, आपकी कमिटमेंट के लिए कि खुदावंद ने आपका टाइम टेबल जो है उसको चेंज किया है। तो आइए हम दुआ मांगे और खुदावंद की बरकत चाहें। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो कि तू हमारी सोचों को, हमारे ख्यालात को बदल देता है। खुदावंद तूने अपनी कुदरत से खुदावंद बहुत बड़े बड़े लोगों को तूने बदल दिया। खुदावंद तूने बहुत सारे पहाड़ गिरा दिए। फिर यीशु, वो पहाड़ जो अपने मजहब में, अपनी सोच में बहुत बड़े थे, खुदावंद तूने उनको तब्दील किया। फिर यीशु, आज तेरे पाक कलाम की रहनुमाई चाहते हैं, खुदावंद तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। दुआ करते हैं कि जैसा कि तेरा बंदा दाऊद ये फरमाता है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। खुदावंद तेरा कलाम हमें रोशन करता है, हमें दानाई बख्शता है। प्यार खुदावंद हमें बड़ी बरकत देना, तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, आज से हम एक नए सिलसिले को आपके लिए लेकर आए हैं, क्योंकि ये लेंट डेज में हमने स्पेशल जो एक स्टडी का सिलसिला जो शुरू किया है, इसमें कुछ चेंजेस जो हैं वो इस तरीके से हैं कि जैसे कल ऐश वेडनेसडे की सर्विस थी और सुबह ब्रेकफास्ट शो नहीं हुआ,
تو اس طرح ہم مختلف دنوں میں، جیسے کہ سنڈے کو آپ سب دیکھتے ہیں کہ جو ہماری 2 سروسز ہوتی ہیں، اس طرح سیٹرڈے کو بھائی گلبرٹ ڈیوڈ جو ہیں وہ 11 بجے جو یعقوب کا خط اس کی اسٹڈی دے رہے ہیں. انفارچونیٹلی پچھلے سیٹرڈے یہ پروگرام نہیں ہو سکا، لیکن خدا نے چاہا تو اس سیٹرڈے کو یہ ضرور پروگرام ہوگا. اسی طرح فرائیڈے کو شام کو 7 بجے ہم عبادت کا انعقاد جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور آپ ان لینڈ ڈیز میں اس بائبل کے اسٹڈی کے پروگرام میں آپ شامل ہو سکیں گے. تو کچھ ایسا ہوتا ہے کہ چینجز جو ہیں اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دیٹ پروگرام ہم اس میں تبدیلی جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن جو بریک فاسٹ شو ہے اس کو میں کوشش کروں گا کہ منڈے ٹو سیٹرڈے جیسے ہمارا پلان ہوتا ہے اس میں میں جاری ساری رکھوں. تو اگر کسی دن ایسا ہوتا ہے کہ جب شام کو عبادت ہوتی ہے تو صبح ہم اس کو نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جو ہے میں چاہتا ہوں کہ پروگرام اس کو بہتر طریقے سے آرگنائز کر کے تو کیا جائے. تو یہ ہمارا جو پلان ہے یہ کچھ اس طریقے سے ہے. ہم اس سیریز میں خدا کے جو منصوبے ہیں، اور سب سے جو بڑا خدا ان کا جو منصوبہ ہماری نجات کا جو منصوبہ ہے اس کے بارے میں ہم اسٹڈی کریں گے. اٹ از ویری امپورٹنٹ بیکاز گاڈ از اے ونڈرفل پلانر. خداون کی مانند اور کوئی منصوبہ کرنے والا پلانر جو ہے وہ ہے نہیں ہے. خداون نے بڑے منصوبے کے تحت اس نے 6 دن میں پوری دنیا کو جو ہے اس نے خلق کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ خداون جیسا جو پرفیکٹ جو پلانر ہے اس کے مقابلے میں اور کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے. خداون کا ہر انسان کے لیے جو اس دنیا میں پیدا ہوا ہے اس کے لیے خداون کا کوئی نہ کوئی منصوبہ ہے، کوئی نہ کوئی پلان ہے. اس کو ہم کہتے ہیں پری ڈیسٹینیشن نالج آف گاڈ. خداون کے لیے ماضی، حال، مستقبل کوئی معنی نہیں رکھتے. وہ کل، آج بلکہ اب تک یکساں ہے. خداون کا کلام یکساں ہے، خداون کی قدرت جو ہے وہ یکساں ہے. تو ہم اس بات کو ضرور اپنے ذہن میں رکھیں کہ جب ہم اس بات کو اسٹڈی کریں گے تو ہمیں خداون کے جو منصوبے ہیں، خداون کا جو پلان ہے اس کے بارے میں ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ خداون کا ہمارے لیے کیا منصوبہ ہے، کیا جو پلان ہے. خداون کا جو سب سے جو بڑا جو منصوبہ یا پلان انسان کی کریشن کے بعد، انسان کو پیدا کرنے کے بعد، بنانے کے بعد، جب ہم دیکھتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ گناہ میں گر گیا، اس نے خداون کی نافرمانی کی، تو خداون نے وہاں پر ایک پلان کیا. اور وہ پلان جو ہے اس کو ہم خداون کے زندہ پاک کلام میں دیکھتے ہیں. آئیے خداون کے پاک کلام کو کھولیے. پیدائش اس کا 3 باب جو ہے اس کو ہم دیکھیں گے کہ خداون نے ایک پلان کیا. اور وہ پلان اس لیے کیا کہ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا تو ان کے گناہ کے سبب سے وہ آئسولیٹ ہو گئے، وہ خداون سے دور ہو گئے، تنہائی میں چلے گئے، گھبرا گئے، اپنے آپ کو چھپایا، اور انہوں نے اپنے ننگے پن کو پتوں سے ڈھانپنے کی کوشش کی. اور خداون نے جب آدم کو پکارا کہ آدم تو کہاں ہے، تو وہ کہتا کہ جی میں نے تیری آواز سنی، میں ڈرا کیونکہ میں ننگا تھا اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا. اس نے کہا مجھے تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ آدم نے کہا جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کی اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا. تو یہاں پر اب ایک کمیونیکیشن جو ہے وہ سلسلہ شروع ہوا کہ خداون نے عورت کو بھی سزا دی، ابلیس کو بھی، شیطان کو بھی سزا دی، اور انسان نے اس نافرمانی کی وجہ سے نے دیکھا کہ آدم کو بھی جو ہے وہ سزا ملی. لیکن یہ تھا خداون کی جو پاکیزگی کی ایک ریکوائرمنٹ تھی، بیکاز گاڈ از سن لیس. خدا گناہ کو نہیں دیکھتا لیکن گناہ گار سے پیار کرتا ہے. تو خداون نے ان کو، اس کی یہ ججمنٹ تھی، اس کا یہ تقاضا تھا کہ وہ ایک منصف ہوتے ہوئے وہاں پر عدالت کرے. تو اس نے تینوں کو جو ہے سزا کیا دی. عورت نے کہا کہ سامنے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا، اور خدا نے سام سے کہا اس لیے کہ تو نے یہ کیا تو سب چھپائے اور دستی جانتوں نے معلوم ٹھہرا، تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان، تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا. وہ تیرے سر کو کچلے گا تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا. پھر اس نے عورت سے کہا میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، تو درد کے ساتھ بچے جنیں گی، تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا. اور آدم سے کہا چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی
اور اس درخت کا پھل کھائے جس کے بعد میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنت ہوئی، مشقت کے ساتھ تو عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اور وہ تیرے لیے اونٹ کٹارے اگائے، کانٹے اور اونٹ کٹارے اگائے گی، اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا، تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک کہ زمین میں تو پھر لوٹ نہ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے، خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ تو یہاں پر آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں 21 آیت میں، اور خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ انسان نے اپنے ننگے پن کو ڈھانپنے کے لیے اس نے جو پتے ہیں ان سے اپنے آپ کو ڈھانپنے کی کوشش کی۔ اب یہ پتے کیا ہیں؟ یہ ہماری ریچولز ہیں، یہ ہماری مذہبی ریاضت ہے۔ کوئی بھی مذہبی ریاضت، کوئی بھی ریچولز جو ہیں، روایات جو ہیں، کوئی بھی مذہب جو ہے وہ آپ کو نہیں بچا سکتا۔ مذہب کے بارے میں نے بارہا اس بات کو آپ کے ساتھ بانٹا ہے کہ مذہب جو ہے وہ نظریات پر بنیاد کرتا ہے، نظریات پر بیس کرتا ہے، اور نظریات انسان کو نہیں بچا سکتے، سچائی انسان کو بچاتی ہے۔ یسوع نے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ وہ سچائی ہے۔ ہم مسیحیت کی بنیاد جو ہے کسی شخص پر نہیں ہے، کسی کی سوچ پر نہیں ہے، کسی لیڈر کی سوچ پر نہیں ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح پر ہے، اور وہ زندہ چٹان ہے، وہ سچائی ہے، اس پر اس کی بنیاد ہے۔ تو خداوند نے وہاں پر ضرور اس بات کو ہم دیکھتے ہیں کہ چمڑے کے کرتے جب بنائے گئے تو وہاں پر برا جو ہے وہ ذبح کیا گیا، اور اس کے کرتے جو ہیں ان کو پہنائے گئے۔ خداوند نے ان کے ننگے پن کو ڈھانپا۔ اب خداوند جو ہے وہ مہیا کرنے والا ہے۔ جب ہم آج اس بات پر غور کریں گے کہ وہ جو خدا کا برا ہے، یسوع مسیح جو ہے وہ ازلی اور ابدی بیٹا بھی ہے، اور ازلی اور ابدی برا بھی ہے۔ یہ برا جو ہے اس کے کریکٹرسٹک پر ہم غور کریں گے، اس کی خوبیوں پر غور کریں گے تھوڑی دیر کے لیے، اور یہ دیکھیں گے کہ یہ برا جو ہے، جو ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہے، جو خدا کا برا ہے، ہی از اے لیمب آف گاڈ، اور اس کا مزاج ہم دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے، اس کی سوچ کیسی ہے اس برے کی، اور اس برے کی وجہ سے کیا ہوا، اس سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے۔ یسوع کا یہ ایک لقب ہے، this is a title of our Savior Lord Jesus Christ, that he is the Lamb of God، وہ خدا کا برا ہے۔ یہ یسوع کی کفارہ بخش موت اور قربانی کی عکاسی کرتا ہے۔ وہ دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ He is a savior of the world، اور اس کے جو کریکٹرسٹک ہیں جب ہم ان پر غور کرتے ہیں، اور عیسائی 53 باب جو ہے وہ اس بارے میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ بتاتا ہے کہ یہ جو برا ہے یہ کیسا برا ہے، اور ہم ذرا اس بات کو جلدی سے دیکھیں گے۔ عیسائی نبی کا صحیفہ اس کا 53 باب، اور ہم اس برے کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ عیسائی نبی کا صحیفہ اس کا 53 باب اور اس کی 7 آیت کو، وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا، جس طرح برا جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، اور جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ خاموش رہا۔ وہ ظلم کر کے اور فتویٰ لگا کر اسے لے گئے، پر اس کے زمانے کے لوگوں میں کس نے خیال کیا کہ وہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا گیا، میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے اس پر مار پڑی۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ہمارے غموں کو برداشت کیا۔ ضرور پڑھیں اس 53 باب کو، میں وقت کی کمی کے باعث کو پورا نہیں پڑھ سکا، لیکن اگر آپ 4 آیت کو دیکھیں تو اس نے ہمارے غموں کو برداشت کیا، پر ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا ستایا ہوا سمجھا، حالانکہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا، اور ہماری بدکاری کے باعث کچلا گیا، ہماری سلامتی کے اس پر سیاست تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں۔ تو یہ جو برا ہے یہ بے الزام ہے، بے گناہ ہے، بے داغ برا ہے، اور یہ ڈیوائن لیم آف گاڈ ہے۔ خدا جو ہے اس نے یہ ہمارے لیے مہیا کیا ہے۔ اگر ہم اس بات کو دیکھیں کہ یوحنا جب اس بات کا اعلان کرتا ہے تو ہمیں اس ماحول کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ یوحنا جو ہے وہ لوگوں کو بلا رہا ہے کہ بھی توبہ کریں، اور وہ ان کو پانی سے بپتسمہ دیتا ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں اس بات کو تو جب خدا یسوع مسیح جو ہے وہ اس کے پاس آتے ہیں
اور 29 آیت میں دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. لک behold, it's a beautiful word in English. Behold جب آپ کسی کی طرف اشارہ کرتے ہیں دیکھیں یہ ہے, it's a declaration, یہ اعلان کیا جا رہا ہے, یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو یہ میں نہیں ہوں, میں تو اس کا پیشرو ہوں, میں کچھ نہیں ہوں, میں تو اس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لائق نہیں ہوں, دیکھو یہ ہے خدا کا برا جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے. He is a savior of the world. He is declaring that. یہ اس کی ڈیوٹی تھی, یہ اس کا کام تھا کہ وہ لوگوں کو اس برے کے بارے میں بتائے اور خداوند کی راہ جو ہے وہ تیار کرے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ 35 آیت میں دوسرے میں یوحنا اور اس کے شاگردوں میں سے 2 شخص کھڑے تھے, اس نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا دیکھو یہ خدا کا برا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ it's according to the word of God. They are declaring that he is the Lamb of God. یہ خدا کا برا ہے. اب یوحنا جو جس نے یہ انجیل تحریر کی, وہ یوحنا بپتسمہ دینے والا, یہ تو اس بات کا اقرار کر رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں, لیکن in the book of Revelation 27 times it's mentioned that he is the Lamb of God. اور بڑے وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ تخت لگا ہوا ہے اور برا وہاں پر موجود ہے. میرے ساتھ ذرا دیکھیے خدا ان کے زندہ پاک کلام کو, ہم ذرا اس برے کے بارے میں دیکھیں کہ یہ جیسے میں نے بتایا کہ یہ ازلی اور ابدی برا ہے. The book of Revelation chapter 5 بہت خوبصورت یہ آیات ہیں, اور جب میں اس کے جو سٹڈی دے رہا تھا بک آف ریولیشن کی, تو ضرور آپ نے اس کو دیکھا کہ یہ جو ازلی برا ہے یہ وہاں پر کھڑا ہے. اور اگر آپ 7ویں آیت کو دیکھیں, 6 آیت کو سوری, اور میں نے اس تخت اور چاروں جانداروں بزرگوں کے بیچ میں گویا ذبح کیا ہوا ایک برا کھڑا دیکھا. اس کے 7 سینگ اور 7 آنکھیں تھیں. یہ خدا کی 7 روحیں ہیں جو تمام روح زمین پر بھیجی گئی ہیں. تو یہ اس کی کمپلیٹ اتھارٹی کو, اس کی طاقت کو ظاہر کرتے ہیں کہ 7 سینگ جو ہیں یہ اس کی قوت اور طاقت کو ظاہر کرتے ہیں, اور 7 آنکھیں جو ہیں یہ بھی 7 کا جو فگر ہے اٹس اے فگر آف پرفیکشن, کاملیت کا عدد ہے, اور وہ مکمل اختیار رکھتا ہے, وہ اول اور آخر ہے. یہ یسوع کے خدا ہونے کا یہ ثبوت ہے کہ وہ ان بزرگوں کے اور ان جانداروں کے جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, پوری اس جانداروں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لکھا کہ چاروں جاندار ان بزرگوں کے بیچ میں, یعنی وہ جو بزرگ تھے ان کے بیچ میں جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے جو پیٹریارک ہیں وہ, اور یہ تمام جو ان کے بیچ میں اب وہ کھڑا ہے, تو یہ اس کی اتھارٹی کو ظاہر کر رہا ہے, اس کے اختیار کو ظاہر کر رہا ہے. He is standing there, اور وہ کھڑا ہے. اور آگے چل کر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جب اس نے کتاب لے لی تو وہ چاروں جاندار 24 بزرگ اس برے کے سامنے گر پڑے, اور ہر ایک کے ہاتھ میں بربط اور عود سے بھرے ہوئے سونے کے پیالے تھے. یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں. عزیزو گھبرائیے نہ کیجیے, آپ کی دعائیں جو ہیں وہ ضائع نہیں جاتی. اب یہ دیکھیں کہ یہ دعائیں جو ہیں وہ محفوظ ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر خداوند کے پاس لکھا ہے کہ یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں, اور یہ نیا گیت گانے لگے, تو ہی اس کتاب کو لینے اور اس کی مور کھولنے کے لائق ہے, کیونکہ تو نے ذبح ہو کر اپنے خون سے ہر ایک قبیلے اور اہل زبان اور امت اور قوم میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا, اور ان کو ہمارے خدا کے لیے بادشاہی اور کاہن بنا دیا, اور زمین پر بادشاہی کرتے ہیں. That was the result of his sacrificial love, اور اس کی جو نجات بخش قوت اور موت اور قربانی ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اس برے کے خون سے ہم خرید لیے گئے ہیں, اور اس کی جو فتح یاب جو موت ہے کوہ کلوری پر جو قربانی ہے, یہ اس کا اظہار ہے. تو یہ برے کی خوبصورت تصویر جو ہے دیکھتے میں ایک اور حوالہ دے کر پھر میں واپس سے اسی بات پر آؤں گا. اب یہ دیکھیے ذرا the book of Revelation chapter 7 verse 13 and 14 13 اور 14 آیت. اور بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا یہ سفید جامے پہنے ہوئے کون ہے, کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے ان سے کہا اے میرے خداوند تو ہی جانتا ہے. اس نے مجھ سے کہا یہ وہی ہیں جو اس بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں, انہوں نے اپنے جامے برے کے خون سے دھو کر سفید کیے ہیں.
اپنے جامے برے کے خون سے دھوکر سفید کیے ہیں. اس کا جو خون ہے وہ ہمیں تمام ناراستی سے پاک اور صاف کرتا ہے. تو یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یہ جو برہ ہے اس کی قوت اور طاقت کو، اس کے اختیار کو، اس کے کریکٹر کو جو ہم دیکھتے ہیں. اب یہ جو برہ ہے پرانے عہد نامے میں ہم اس کی تھوڑی سی شبیہ کو دیکھیں گے، اور یہ برہ جو ہے یہ کس طریقے سے جو ہے یہ جو ہے وہاں پر ہم اس کی تصویر جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو برہ ہے یہ ایک شخص کے لیے وہاں پر اس کو قربان کیا گیا، اور وہاں پر اس کے سمبل کو، اس کی نمائندگی کو ہم پیدائش اس کا 22 باب اور اس کی 13 آیت کو دیکھتے ہیں کہ جب خداوند نے اسحاق کی قربانی مانگی اور ابراہیم جو ہے اسحاق کو لے گیا، وہاں پر اس کو جب وہ ذبح کرنے لگا تو خداوند نے کہا اپنا ہاتھ روک لے، کیونکہ میں نے جان لیا کہ تو اس کو بھی دریغ نہیں کرے گا اپنے بیٹے کو. تو خداوند نے اس کے لیے برہ جو ہے مہیا کیا. وہاں پر ہم یہوہ یری کو دیکھتے ہیں کہ وہ مہیا کرتا ہے، اور وہاں پر برہ جو ہے وہ ایک شخص کے لیے جو اس کے ریپلیسمنٹ کے لیے، اٹونمنٹ کے لیے وہاں پر جو ہے وہ مہیا کیا گیا. اور اس برے کو پھر وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم نے جو ہے وہ ذبح کیا، اور خداوند نے اسحاق کو جو ہے وہ محفوظ رکھا. تو یہ نتیجہ ہوا اس برے کو ذبح کرنے کا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جو برہ ہے وہ ذبح کیا گیا خاندانوں کے لیے. اور پیدائش خروج اس کے 12 باب کی 3 آیت میں دیکھتے ہیں خداوند کے لوگ جب غلامی میں تھے، مصر میں تھے، تو ہر گھر سمیت ایک برہ جو ہے وہ ذبح کیا گیا، اور اس کا خون جو ہے وہ چوکٹوں پر لگایا گیا. اور جب خداوند کا فرشتہ گزرا تو اس نے اس خون کو دیکھ کر ان کے جو پلوٹے تھے بنی اسرائیل کے ان کو چھوڑ دیا، اور مصریوں کے پلوٹے جو ہیں وہ مر گئے. تو یہ برہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خاندانوں کے لیے جو ہے یہ وہاں پر ذبح کیا گیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ برہ ہے جو کہ تمام جہان کے گناہوں کے لیے قربان کیا گیا، اور وہ پرفیکٹ لیمب آف گاڈ از our سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ. اس لیے یوحنا کہتا ہے کہ دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے. وہ جو قربانیاں تھی پرانے عہد نامہ میں وہ ایک شخص کے لیے ہوتی تھی، ایک خاندان کے لیے ہوتی تھی، ایک قبیلے کے لیے ہوتی تھی. بٹ دس سیکریفیشل لیمب آف گاڈ از فار دا ہول ورلڈ. تمام دنیا کے لیے یہ خدا کا برہ ہے، اور اس کی ہمیں بڑی اشد ضرورت تھی، کیونکہ وہ جو قربانیاں گزاری جاتی جن کا خون بہایا جاتا تھا وہ محدود تھیں. لیکن یہ جو برہ ہے اس کے بارے میں یوحنا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنے اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. عزیزو، جب ہم اس برے کے کردار کو دیکھتے ہیں، اس کی خوبیوں کو دیکھتے ہیں، ہم کیا سیکھتے ہیں اس سے؟ What is our responsibility, especially in these Lent days؟ جب ان روزوں کے ایام میں سے گزرے ہیں تو ہمیں اپنے مزاج پر غور کرنے کی ضرورت ہے. خدا کا بندہ پالوس کہتا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا بھی تھا. نہ وہ کسی کے دمکانے کو دمکاتا تھا، نہ کسی کو گالی دیتا تھا، بلکہ اپنے آپ کو اپنے خدا کے سپرد کرتا تھا. ہمارا مزاج کیسا ہونا چاہیے؟ ہماری سوچ کیسی ہونی چاہیے؟ ہمارا مزاج جو ہے وہ اس برے کی مانند ہونا چاہیے جسے وہ لے گئے، ذبح کرنے کے لیے لے گئے، لیکن اس نے زبان نہ کھولی. اگر وہ چاہتا تو اپنے آپ کو بچا سکتا تھا، لیکن اس نے مجھے اور آپ کو بچا لیا، اپنے آپ کو نہیں بچایا، اپنے آپ کو دے دیا. عزیزو، اس سے ہم حلیمی اور فروتنی سیکھتے ہیں. وہ کہتا ہے مجھ سے سیکھو، میں دل کا فروتن ہوں، میں حلیم ہوں، میرا جوا ملائم ہے. اور پھر وہ دعوت دیتا ہے کہ آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. تو خداوند یسوع سے، اس برے سے ہم حلیمی، فروتنی اور انکساری سیکھتے ہیں. اس سے ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے اپنے باپ پر بھروسہ کرتا تھا، اس پر وہ تکیہ کرتا تھا، اور اس کو معلوم تھا کہ وہ اسے زندہ اٹھا کھڑا کرے گا.
बाग गतसमनी में जब वो जान करने की हालत में था, उसका पसीना जो है वो खून की बूंदों की सूरत में बह रहा था, उसने कहा, "है बाप, अगर हो सके तो ये प्याला टाल जाए, लेकिन फिर भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो।" और उसने अपने आसमानी बाप की मर्जी को पूरा किया। खुदावंद यीशु से, इस बरे से हम ये भी सीखते हैं कि हमें खुदावंद की मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा करना है। और सबसे बढ़कर जो उस बर्रे के लिए हमें करने की जरूरत है, अब कुछ नहीं, हम ना तो उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। जो कुछ उसने किया उसे शरीर पर कहा, तमाम हुआ। उस बर्रे ने आपकी और मेरी निजात का काम जो है वो मुकम्मल कर दिया है। वी डोंट नीड टू ऐड एनीथिंग। ना आपकी मजहबी रियासत, ना आपका रुपया पैसा, ना आपकी रास्तबाजी, कुछ भी उसके मुकाबले में नहीं है। उसने सब कर दिया, सिर्फ आपको उस पर भरोसा करना है। और जो अच्छा काम जिसकी जरूरत है और जिसके बारे में भी हमने मुकाशवे में देखा कि 24 बुजुर्ग जो कि रिप्रेजेंट करते हैं पुराने अहदनामा के वो 12 कबीलों को, और नए अहदनामा के जो 12 बुजुर्ग हैं उनको वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और तमाम जानदार, तमाम जो परिंदे हैं, जो जंगली जानवर हैं, सब चीजें, चारों जो जमीन के रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो जानदार हैं, वो भी उसको सिजदा कर रहे हैं, बुजुर्ग उसको सिजदा कर रहे हैं। इसका क्या मतलब है? हमें उसकी परस्तिश करना है, उसकी इबादत करना है। अजीजों, हम किसकी पूजा करते हैं, किसकी परस्तिश करते हैं? शायद हम अपने रुपए पैसे की परस्तिश कर रहे हैं, अपने रिलेशनशिप की कर रहे हैं, अपनी मालो दौलत की कर रहे हैं, अपने जॉब की कर रहे हैं, शायद लोगों की कर रहे हैं। और मुझे बड़ा दुख होता है जब हम लोगों को अपना आइडियल बना लेते हैं और उनकी पूजा करना शुरू कर देते हैं। खुदा उनको ये पसंद नहीं। वो बादशाहों का बादशाह है, वो अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, एंड ही इज वर्दी ऑफ ऑल द प्रेज एंड वर्शिप, ऑल द ग्लोरी। वही अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, वही हमद, तारीफ और बुजुर्गी और सताइश के लायक है। ये बात भी याद रखें कि अगर हम ये नहीं करेंगे उसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, खुदा को कुछ नहीं होगा। हम अपने ऑनर को, अपनी अजर को हम खो देंगे। खुदावंद ये चाहता है कि हम उसकी इबादत करें, उसकी परस्तिश करें, उसकी सताइश करें। खुदावंद आज हमें ये सिखाना चाहता है आज की इस बाइबल स्टडी के जरिए कि अपने आप को इन दिनों में, जबकि हम रोजों के अयाम में से गुजरे हैं, खुदावंद की इबादत के लिए अपने आप को तैयार करें, परस्तिश किया करें उसकी, उसकी हमदो सना। किसी ने बड़ी खूबसूरत बुक लिखी है, सताइश में कुव्वत, पावर इन प्रेज। और वो शख्स बताता है कि सिर्फ खुदावंद की इबादत करने से, हमदो सना करने से, कभी आपने इस बात को महसूस किया है कि आप अपनी आंखें बंद करके खुदावंद की हमदो सना करें, सताइश करें उसकी सिर्फ? हम ना सेइंग कि आप बड़ा लंबा चौड़ा सरमन तैयार करें या बाइबल रख के उसको पढ़ना शुरू कर दें और रोना शुरू कर दें, ऐसी नहीं। या अपने बाल बांध के, जो जैसे कि गैर कौम के लोग करते हैं, वो उल्टे लटक जाते हैं और एक टांग पे खड़े हो जाते हैं जाके पानी में। यू डोंट नीड टू डू ऑल दीज थिंग्स। भागे जा रहे हैं कि हमारी नमाज जो कज़ा हो जाएगी, पता नहीं क्या हो जाना है। देयर शुडंट बी एनी फियर। हमारा जो ताल्लुक है वो एक फर्जंद का और एक बाप का है। लेकिन खुदावंद हमसे क्या चाहता है कि हम दिल से उसकी हमदो सना करें। खुदावंद गिला करता है कि उम्मत होंठों से तो मेरी सताइश करती है, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं, ये बेफायदा मेरी परस्तिश करते हैं। बेफायदा ना किया करें, दिल से, रूह से खुदावंद की परस्तिश करें, क्योंकि वही बेहद तारीफ के लायक है, वही अज़ल से ज़बा हुआ किया हुआ बर्रा है। खुदावंद आपको इस कलाम के वसीले से बरकत बख्शे। आइए हम दुआ मांगे, खुदा की शुक्रगुजारी करें कि वो हमारा मुक्तिदाता है, वो हमारा निजात देंदा है, वही अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा है। आइए दुआ मांगे और मैं दरख्वास्त करूं अपनी बहन से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। बड़ी तस्नीम आप दुआ में रहनुमाई फरमाइए। आइए हम हालेलुया, हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप, आपका शुक्र हो, आपकी तारीफ हो
आइए अजीजों, हम सब मिलकर अपने सरों को खुदावंद की हजूरी में झुकाएं और ऐसे प्यारे खुदावंद को मुबारक कहें जो कादिर मुतलिक है, जो जोर में बढ़कर है और कुदरत में बढ़कर है। सचमुच में जिसके मुंह के कलाम से आसमान बना और उसका सारा लश्कर उसके मुंह के कलाम से बने, वो मुहीब खुदावंद है, वो जिंदा है। खुदावंद यीशु तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। वो ही अकेला ऐसा खुदावंद है जो गहरे समुद्रों को मखजनों में रखता है। हालेलुया। वो ही है जो हमारी फिक्र करता है और हमारे दिलों पर निगाह करता है। आसमान पर तेरी मानद और कोई नहीं है। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। वो इस वक्त भी हमारे दरमियान में मौजूद है, बल्कि अपने लोगों में उतर आता है जब हम उसकी हमद और सना पर खुदावंद इकट्ठे होते हैं। खुदावंद अपने वादों में सच्चा और आदल है और बरहक खुदावंद है। वो इंसान नहीं के झूठ बोले या आदमजात के अपना इरादा बदल दे। अजीजों, इस वक्त लश्करों का खुदावंद हमारे दरमियान में मौजूद है, क्योंकि वो अपने प्रस्तारों की हमदो सना पर हमेशा तख्त नशीं होता है। थैंक यू। हाँ अजीजों, हम सब मिलकर इस वक्त अपने दिलों में कोई ऐसी नेगेटिव बात को ना रखें, बल्कि जो हमें उसकी हजूरी में आने से रोकती है। हम अपने आप को उसकी सलीब के पास ले आए, अपने आप को खाली करें, अपने आप को पस्त कर दें, क्योंकि उसका फजल हमारे लिए काफी है। उसका फजल है कि उसने हमें मुफ्त में रास्तबाज ठहराया है। उसका शुक्र हो, उसकी हम्द हो आज के खूबसूरत दिन के लिए, आज के इस खुदा के जिंदा मुंह की बातों के लिए जो उसके बंदा की मार्फत हम सब ने सुना। खुदाम तेरा शुक्र हो। खुदाम ये सुना सी मैं तेरी तारीफ करती हूँ, तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ। जो अशरफुल मखलूकात है, तूने हमें बड़े प्यार से बनाया है। तू हमारी दुआओं पर, हमारी इल्तिजाओं पर हर वक्त ध्यान रखता है। तेरे फजल के लिए, तेरे तरस के लिए मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। खासकर खुदावंद आज तेरे बंदा की मार्फत जो कुछ भी सुना, खुदावंद ये ऐसा कलाम हमारी जहनों की मट्टी को जरखेज बना, ताकि खुदावंद ये बहुत सा फल लेकर आए। खासकर इन दिनों में जबकि खुदावंद तेरे दुखों को हम याद करते हैं। खुदावंद मैं एक एक खुदावंद जो भी इस वक्त व्यूअर्स देख रहे हैं, मैं सबको तेरी सलीब के नीचे लेकर आती हूँ और इनको तेरे लहू में छुपाती हूँ। खुदावंद तेरा फजल इनके लिए चाहती हूँ। जितने लोग हम इस वक्त मौजूद हैं, खुदावंद तू हम में मौजूद है। तेरी इस मौजूदगी के लिए पाकरू मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। शुक्र हो, तारीफ हो, तारीफ। आज सारा दिन खुदावंद ये सुनासरी हमारे साथ होना। इस वक्त हम सब मिलकर खुदावंद उन गमजदा लोगों को याद करते हैं, जिनके अजीज, जिनके चाहने वाले, जिनके प्यारों को खुदावंद तूने अपने पास बुला लिया। खुदावंद मैं उनके लिए तेरी तसल्ली और तशफ़ी मांगती हूँ, तेरा फजल मांगती हूँ। तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरा शुक्र हो इस सारे और खूबसूरत पाक कलाम के लिए। खुदावंद तेरी तारीफ हो। सब कुछ तेरे जलाली, मीठे और मुबारक नाम से सब कुछ मांगती और पा लेती हूँ। आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और मैं रखता हूँ इस मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफ़क़त आप से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुक़द्दसीन के साथ होती रहे। आमीन। थैंक यू। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे। अजीजों, हम इस प्रोग्राम को जारी सारी रखेंगे। आइंदा आने वाले दिनों में हम मजीद खुदा के जो मंसूबे हैं उनके बारे में देखेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जरूर आज के इस कलाम से बरकत पाई। तो इसका एक जो मैं समझता हूँ कि एक तरीकाकार जो है वो ये है इस शुक्रगुजारी का कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप अपने दोस्तों अजीजों के साथ शेयर करें, ताकि वो खुदा उनके पाक कलाम को सीखें। और जब आप YouTube पे जाते हैं तो आप जरूर सब्सक्रिप्शन का बटन जो इसको प्रेस करें, ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस जो हैं वो हम आप तक पहुंचा सकें। और जैसे कि आज हमारी अजीज बहन ने इस प्रोग्राम में हमारे साथ हिस्सा लिया और इसका हिस्सा बनी, मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। बाजी वंस अगेन थैंक यू वेरी मच।
आपके टाइम देने के लिए। और मैं समझता हूँ कि ख़वातीन जो हैं वो सुबह बहुत ज़्यादा बिजी होती हैं, लेकिन इसके बावजूद आपने खुदावंद के लिए वक्त निकाला है। खुदावंद आपको हिम्मत, ताकत से तंदुरुस्ती दे, आपके घराने को बरकत दे। और मैं चाहता हूँ कि और भी जो बहन भाई हैं, सुबह आप ज़रूर हमें ज्वाइन करें, थोड़ी सी आप हिम्मत करें, कोशिश करें, सब कुछ मुमकिन है। तो आप ज़रूर हमारा साथ दें इस प्रोग्राम में, ब्रेकफास्ट शो में आप आया करें, ताकि कलाम के पढ़ने से, दुआ करने से एक अच्छा खूबसूरत गुलदस्ता बने और हम खुदावंद के नाम को इज्जत व जलाल दें। वक्त जो है बड़ा करीब है, टाइम इज वेरी नियर। और ये जो अभी कलाम की जो बारिश हो रही है, जो पिछली बारिश हो रही है, इसके लिए खुदावंद का शुक्र करें। तो कौन कहता है चर्च बंद हो गए हैं? अब देखें कि रोजाना आपके लिए अभी क्वायर ने इतना खूबसूरत तरीके से गाया और कलाम भी सुना गया, दुआएं की गई। तो चर्च तो रोजाना खुदावंद का कलाम जो है वो लोग तक पहुंच रहा है, चर्च लगा हुआ है। तो आप घबराएं नहीं, परेशान हो, तो जरूर अपने दोस्तों अजीजों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। प्रोग्राम की तफसील जो है वो फेसबुक पर भी मौजूद है। आपको अगर मजीद इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप जरूर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा 24/7 जो प्रेयर का जो लिंक है वो आपके पास है। वो नंबर है जी 00447718992824। इस नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। आपकी जो प्रेयर रिक्वेस्ट है वो हम जरूर लेंगे और आपके लिए दुआ भी करेंगे। तो आप जरूर इन दुआओं में हमें भी याद रखें। आपको खुदा ने आपके घराने को बहुत बरकत दे। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। थैंक यू बाजी। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू बस।